सब्सक्राइब करें हमारे चैनल यूनाइटेड इस्लामिक स्टूडियो को और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहमदुहु व उसल्ली व उसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम सामीन किराम, आज का उन्वान है जमात का सवाब क्यों ज़्यादा है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घर पर और दुकान पर नमाज पढ़ने के मुकाबले में जमात से नमाज पढ़ने का सवाब 20 गुना से भी ज़्यादा होता है। जो शख्स अच्छी तरह वज़ू करे, फिर मस्जिद में आए और नमाज ही का इरादा करके घर से निकला हो, तो हर कदम पर उसका दर्जा बुलंद किया जाएगा और उसकी ख़ताएँ माफ़ की जाएगी, यहाँ तक कि मस्जिद में दाखिल होगा। और जब वो मस्जिद में दाखिल होगा और नमाज की नीयत से मस्जिद में रुका रहेगा, नमाज ही में शुमार होगा और फरिश्ते उसके लिए दुआ करते रहते हैं, ऐ अल्लाह इस पर रहम कर और इसको बख्श दे और उसकी तौबा कबूल कर, जब तक बावुज़ू रहे। इस रिवायत को बुखारी शरीफ ने और मुस्लिम शरीफ ने रिवायत किया है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की इस हदीस का मफ़हूम ये है कि अगर मस्जिद में जाकर जमात से नमाज अदा करता है तो उसकी ये नमाज उस नमाज से जो घर में या बाज़ार में पढ़ी जाए 20 गुना से भी ज़्यादा फजीलत रखती है। हदीस पाक में 20 के अदद का ज़िक्र है और उसके साथ बिज़उन का लफ्ज़ आया है, और अरबी ज़बान में बिज़उन का लफ्ज़ किसी भी अदद के ऊपर 3 से लेकर 9 तक की ज़्यादती बतलाने के लिए बोला जाता है। तो 20 के साथ बिज़उन का लफ्ज़ आने से 20 के ऊपर 3 से 9 तक की ज़्यादती को साबित करता है। तो अब इस हदीस का मतलब ये होगा कि घर में या दुकान में पढ़ी हुई नमाज के मुकाबले में मस्जिद में जमात के साथ अदा की हुई नमाज 23 से लेकर 29 गुना ज़्यादा फजीलत रखती है। बाज़ रिवायात में 25 या 27 की सराहत आई है। इस बिना पर उलमा इसे भी 27 पर महमूल करते हैं। उलमा फरमाते हैं कि नमाज बाजमात अदा करना फ़र्ज़ ऐन है और ये हदीस उसे मस्जिद में जाकर जमात से अदा करने के वजूब पर दलालत करती है। चुनांचे कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, व इदा कुन्त फ़ीहिम फ़अक़म्त लहुमुस्सलात फ़लतकुम ताइफ़तुम मिनहुम मअक। सूरह निसा। जब तुम उनमें हो और उनके लिए नमाज खड़ी करो तो चाहिए कि उनकी एक जमात तुम्हारे साथ अपने हथियार लिए खड़ी हो। सूरह निसा आयत नंबर 102। इस आयत में मैदान जंग में मुजाहिदीन को नमाज बाजमात अदा करने की ताकीद की गई है। इससे आप नमाज बाजमात की अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मस्जिद की जमात 27 दर्जा अजर रखती है घर और बाज़ार की नमाज पर, चाहे वो जमात से पढ़ी जाए या इनफरादी पढ़ी जाए। मगर बाज़ उलमा ने उनकी मुखालिफत की है कि जमात की नमाज इनफरादी नमाज से 27 दर्जा फजीलत रखती है। अल्लामा नववी और इब्न दकीकुल ईद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि घर या बाज़ार की इनफरादी नमाज पर मस्जिद की नमाज को 27 दर्जा फजीलत है। अलबत्ता इस बारे में तमाम का इत्तेफाक है कि मस्जिद में जमात से अदा की हुई नमाज सबसे बुलंद दर्जा रखती है, उसकी बराबरी दूसरी कोई शक्ल नहीं कर सकती। दूसरा दर्जा ये है कि इंसान अपने घर में जमात से नमाज पढ़े। तीसरा दर्जा ये है कि अपने घर में इनफरादी नमाज अदा करे। और चौथा दर्जा ये है कि बाज़ार में जमात से नमाज अदा करे। और इस फ़र्क और फजीलत की वजह यह है कि मसाजिद उसी घर से बनाई जाती है। दूसरा, अज़ान के ज़रिए लोगों को मस्जिद में नमाज के लिए बुलाया जाता है, बखिलाफ बाज़ार और घर के। इसी तरह बाज़ारों में, दफातर में और फ्लैटों में जो इबादत गाहें बनी हुई होती है उसका भी यही हुक्म है, इसलिए कि उसे मस्जिद नहीं कहा जाता।
اور گھر میں انفرادی نماز ادا کرنا بازار کی باجماعت نماز سے افضل ہے، اس لیے کہ بازار اللہ تعالیٰ کی ناپسندیدہ جگہوں میں سے ہے بخلاف مساجد کے۔ چنانچہ حدیث پاک میں ارشاد فرمایا گیا، احب البلاد الی اللہ مساجدها وابغض البلاد الی اللہ اسواقها۔ مسلم شریف کی یہ روایت ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ جگہیں مسجدیں ہیں اور سب سے زیادہ ناپسند جگہیں بازار ہے۔ آگے اس ثواب کی زیادتی کا سبب بیان کرتے ہیں کہ اگر آدمی گھر پر وضو کرے اور اچھی طرح کمال درجہ کا وضو کرے، پھر گھر سے نکلے اور گھر سے نکلنے میں نماز کے علاوہ اور کوئی غرض نہ ہو، تو جو بھی قدم رکھے گا اس پر 1 درجہ بلند ہوگا اور خطا معاف ہوگی، چاہے مکان مسجد سے قریب ہو یا دور ہو۔ یہاں 1 قدم پر 2 فائدے ہیں۔ پہلا فائدہ تو یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس کا درجہ بلند فرمائیں گے۔ دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ ہر قدم پر اس کی 1 خطا اللہ معاف فرمائیں گے۔ اور آگے فرماتے ہیں کہ جب وہ مسجد میں داخل ہو جائے، یعنی جب مسجد میں داخل ہو جائے وہاں تک یہ فضیلت اس کو ملتی رہے گی۔ اب مسجد میں داخل ہو گیا، وہ دوسری فضیلت شروع ہوگی، اور جب وہ مسجد میں داخل ہو جائے اور نماز کے لیے جب تک وہ مسجد میں رکا رہے گا نماز ہی میں شمار ہوگا، یعنی مسجد میں داخل ہونے کے بعد تحیۃ المسجد یا دیگر سنتیں پڑھنے کے بعد اب جب تک وہ جماعت کی نماز کے انتظار میں بیٹھا رہے گا نماز ہی میں شمار ہوگا، یعنی نماز کا اجر اسے ملتا رہے گا۔ یہ بھی ایک بہت ہی بڑا فائدہ ہے۔ آگے ہے، اگر نماز سے فارغ ہونے کے بعد جب تک نماز کی جگہ بیٹھا رہتا ہے فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ جماعت کی نماز سے فارغ ہو کر اور دیگر سنن و نوافل سے فراغت کے بعد جب تک اس جگہ بیٹھا رہتا ہے، اپنے اوراد و وظائف میں اور دعا وغیرہ میں مشغول رہتا ہے، فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں۔ مسجد میں داخل ہو کر جماعت کے انتظار میں بیٹھے رہنا نماز کے ثواب میں داخل ہے، اور جماعت سے فراغت پر مسجد میں رہنا چاہے اوراد و وظائف یا دعا کے لیے ہو فرشتوں کی دعا کا مستحق بنتا ہے۔ اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ آدمی کو نماز سے فارغ ہو کر جلدی سے مسجد سے باہر نکلنے کی فکر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ تھوڑی دیر مسجد میں توقف کرنا چاہیے تاکہ فرشتوں کی دعا کا مستحق بن جائے۔ اور فرشتوں کی دعا یہ ہوتی ہے، فرشتے اس کے لیے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تو اس پر رحم فرما، اس کی مغفرت فرما، یعنی اس کے گناہوں کو معاف فرما اور اس کی توبہ قبول کر۔ اور یہ دعا فرشتے اس وقت تک کرتے رہتے ہیں جب تک کہ وہ باوضو رہتا ہے، مسجد میں بیٹھا ہے اور باوضو ہے، جب تک اس کی وضو نہیں جاتی وہاں تک یہ دعا کا مستحق رہتا ہے۔ پھر اگر وضو ٹوٹ گئی یا یہ کہ اور کوئی کسی دوسرے کام میں مشغول ہو گیا، پھر وہ فرشتوں کی دعا کا مستحق نہیں رہتا۔ حدیث کے شروع میں یہ فرمایا گیا کہ گھر سے اچھی طرح وضو کر کے صرف نماز کی نیت سے گھر سے نکلا ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر طہارت کے ساتھ گھر سے نکلتا ہے اور نماز کے علاوہ اور کوئی ارادہ یا غرض نہیں ہے تو یہ اجر و ثواب اور فضیلت حاصل ہوگی۔ مگر کوئی شخص بازار یا دکان کے ارادے سے نکلا اور یہ بھی نیت کی کہ اگر نماز کا وقت ہو گیا تو راستے میں نماز بھی ادا کر لیں گے، تو ایسی صورت میں وہ اس اجر کا مستحق نہیں ہوگا۔ ہاں اگر کوئی شخص اپنے دفتر سے یا دکان سے باوضو ہونے کی حالت میں صرف نماز کے ارادے سے مسجد کی طرف چلتا ہے تو اس فضیلت کا مستحق ہوگا۔ مطلب اس کے دل کے ارادے اور نیت پر فضیلت موقوف ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان فضائل کے استحضار کے ساتھ عبادات میں مشغول ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ان باتوں کو سننے کے بعد تبلیغ دین کے فریضے کی ادائیگی کی نیت سے ان باتوں کو اپنے دوست احباب تک پہنچانا اپنی ذمہ داری سمجھیں۔